अस्सलाम वालेकुम जी। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह आप सबको अपने मान में रखे, परेशानियां दूर फरमाए। अल्लाह की ज़ात किसी का मुताज न करे, अपनी ज़ात का मुताज रखे, आमीन या रब्बुल आलमीन। आज मैं जो अमल बता रहा हूँ ये एक सुराख का अमल इसलिए कहलाता है। आपके घर में दस्तावेज के बारे में, इस अमल के बारे में कहा जाता है। एक भी कोई सुराख है दीवार में, कोई भी सुराख हो, दस्तावेज को उसमें घुसा दिया जाता है किसी तरह। जब ये घुल जाता है, इसके बाद आपने ये करना है, एक वजीफा जो बताऊं उसे पढ़ना है। और हर वक्त जब मौका मिले उस सुराख की तरफ मुंह करके आपने फूंक मार देनी है। वो इंसान जिसके लिए अमल किया जा रहा होता है, यकीन करें, वो आपकी तरफ ऐसे भागेगा जैसे उसकी कोई चीज गुम हो गई हो। बहुत बहुत ढूंढता हुआ आपकी तरफ आए, इंसान को मकनातीसी ताकत की तरह ये खींच के ले आता है। चैनल सब्सक्राइब करने आप लोगों से एक ही गुजारिश करनी होती है, वीडियो लाइक करने, घंटी का निशान पे जरूर दबाएं। वजीफा बुक चैनल पे भी लाजमन जाना है आपने, ताकि आपको खास कुतब से जो मलियात हैं वो भी मिलते रहें, और इंशाअल्लाह आपको फायदा होगा। ये अक्स आपने लाजमन बनाना है। यहाँ पे हम शुरू करते हैं से या बद्दू तीन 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 एक सात तीन नौ आठ एक चार दो तीन तीन एक सात के यहाँ पे अदाद आपने ऐसे लिख लिए हैं। एक भाई ने पिछले दिनों काफी कमेंट्स किए कि कुरैशी साहब आप ज्यादा से ज्यादा या बदूक के मुझे अमलियात बताए पहले। बहुत आप कमेंट्स पढ़ सकते हैं, उसके मुताबिक इनसे बहुत ज्यादा फायदा मिलता है। मैंने जितने भी अमलियात किए हैं या बदूक के, मुझे नाकामी नहीं हुई। शायद भाई सीखने वालों में से था, उन लोगों को तबीयत बना के देता है, उसे अंदाजा होता है कि ये आम तबीयत नहीं होते। या बदूक के ऊपर मैंने मुकम्मल एक वीडियो फ्रेश साहब चैनल पे दे रखी है, उसे एक दफा आप लोगों ने जरूर जाके देखना। अगर आप मजीद जानना चाहते हैं, मीम सीन ला या नो वाओ या दात अलिफ आइन जोय नो, यहाँ पे एक आपने लकीर लगा देनी है नीचे इस तरह मिस के। फिर हमने क्या करना है, इस ताबीज को किस तरह घुमा लेना है, यहाँ आ जाना। अल मदद बेहक के या मद्दू अल मदद बेहक के या दिबरा, ये अल मदद बेहक के या बद्दू
المدد بحق یا إزرائيل. یہ تعویذ آپ کو نظر آ رہا ہوگا. اس تعویذ کے اندر اب نام ہم لکھیں گے. نام لکھنے کے بعد یہ مکمل ہو جائے گا. اس تعویذ کے ساتھ وظیفہ کیا پڑھا جاتا ہے وہ بھی میں بتاؤں گا. ناپاکی میں بہنیں نہیں کریں گی نہیں تو فائدہ نہیں ہوگا. یہاں پہ جو ہے نام آپ نے عورت کا لکھنا ہے. نام مرد. یہاں پہ ماں یا باپ کے نام کی اس میں کوئی ضرورت نہیں ہوتی. اب یہ کیا جاتا ہے اس کو جب سوراخ میں آپ نے گھسا دینا ہے. فرض کریں آپ اسے سوراخ میں گھساتے ہیں. دیوار پہ کوئی سوراخ ہو طے کر کے اچھی طرح جیسے میں کر کے بھی دکھائی دیتا ہوں تاکہ مشکل نہ ہو. آپ نے طے کر کے جیسے اسی سوراخ میں گھسانا ہے. آپ نے ساتھ ہی یا وطل دو کا اٹھتے بیٹھتے پلٹی شروع کر دینا ہے. پھر جب آپ کو وقت ملے موقع ملے آپ نے اسی سوراخ پہ قریب جا کے اس سوراخ میں ایک پھونک مار دینی ہے. پھر دوبارہ آپ نے اپنے کاموں میں لگ جانا ہے. وظیفہ شروع کر دینا ہے جب یاد آئے. نہ تو اس سوراخ سے یہ تعویذ نکال سکے گا نہ کسی کی نظر پڑے گی لیکن آپ کا عمل بھی چلتا رہے گا اور کام بھی بنتا رہے گا. بڑا خاص عمل ہے کرنا چاہیں کر سکتے ہیں. باقی چینل سبسکرائب کریں. ایک ہی تعویذ بنانا ہوتا ہے. رول بنانے کی بھی ضرورت نہیں ہے. پوری زندگی کے لیے ایک تعویذ کام کرتا ہے. دوبارہ اس کو نکال لینا وہی پڑا رہنے کا. مگر اللہ سب پہ فضل فرمائے سب پہ رحم فرمائے سب کی نیک اطاعت پوری فرمائے. آمین یا رب العالمین.